हम प्रजम्पशन के ऊपर नहीं चल सकते, और अगर प्रजम्पशन करें तो फिर हमें भी प्रजम्पशन करने का पूरा उतना ही इख्तियार है। सेकेंडली आज थोड़ा सा चीज़ें मैं जो आपके सामने लाना चाहता हूँ वो ये है कि आज हम जब अंदर जा रहे थे तो हमारे वकला को भी रोका गया कि अंदर नहीं जाए। अगर हम कोर्ट से वकला नहीं जाएंगे या आप कहेंगे 2 वकील जाएंगे बाकी वकील अंदर नहीं जाएंगे, तो इस तरह इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं होते, क्योंकि कहते हैं जस्टिस नॉट ओनली बी डिस्पेंस्ड बट आल्सो सीम टू हैव बीन डन। इंसाफ वाली होना नहीं चाहिए, होता हुआ नजर भी आना चाहिए। अगर आपका मीडिया अंदर नहीं होगा, अगर आपके वकला अंदर नहीं होंगे और एक केस आपने बुलाया होगा और आप इंसिस्ट करें कि जी इसके अंदर जो है ECP के ऑफिसर इंसिस्ट करें कि जी नहीं आप जनाब इन पर्सन तलब कराएं, तो इस तरह चीज़ें नहीं होती। ये चीज़ें जो है ये थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क जरूर आ जाता है, और क्वेश्चन मार्क इदारों पर जब आएगा इस तरह जो जिनका काम फेयर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने हैं, तो ये अवाम हुकूमत के लिए बिल्कुल सही बात नहीं है और इसका जवाबदेही होना पड़ेगा। अभी बुखारी साहब ये बताइएगा कि इस केस में आपकी पुलिस के वकील है, क्या आप उनसे मशवरा करके आए और जो उन्होंने स्टेटमेंट दी कि अगर धांधली हुई और जिन अफसरान ने दिन को धांधली की उनके लिए रात नहीं होती, और अगर किसी ने रात को की तो वो दिन को नहीं होगा, तो ये जो स्टेटमेंट है इस सरासर एक आम आदमी की अगर इसको देखिए तो इस काफ़ी हमले की एक धमकी है, इसके ऊपर वो क्या अभी भी डटे हुए हैं कि उन्होंने धमकी नहीं दी, या आपने कानूनी रास्ता इख्तियार करके यहाँ पे साबित करने की कोशिश की है कि यहाँ पे इलेक्शन एक्ट की खिलाफवर्जी नहीं हुई? देखिए जी, सबसे पहली बात ये है कि मेरी अभी उससे मुलाकात हुई। आई हैव बीन इन्फॉर्म्ड टेलीफोनिकली, और मैंने तभी मेमो ऑफ अपीयरेंस किया। प्रॉपर वकालतनामा विल बी सबमिटेड ऑन नेक्स्ट डेट ऑफ हियरिंग, जो भी आएगी उसमें उनके साथ फुल डिस्कशन भी होगी। लेकिन एज अ स्टूडेंट ऑफ लॉ मैं एक चीज़ बताऊँ आपको, अगर उन्होंने कहा कि अगर कोई धांधली करेगा, अगर कोई गैर कानूनी काम करेगा तो उसको सजा मिलेगी, तो एफिशिएंसी एक्ट डिसिप्लिन रूल्स बने हुए भाई, नौकरी से भी जाएगा सजा भी होगी। और आपका प्रायोरिटी ये है, आपकी प्रायोरिटी कॉन्स्टिट्यूशन की ये है कि फेयर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन। जो फेयर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं करेगा तो क्या उसको आप मेडल बनाएंगे? एक जनरल क्वेश्चन है, उसको आप मेडल बनाएंगे, उसको हार बनाएंगे? नहीं, उसके खिलाफ एक्शन भी होते हैं ना। और जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर किसी किस्म का फ्लॉ करेगा या कॉन्स्टिट्यूशन की जो ओरिजिनल स्पिरिट एंड स्पिरिट है उससे हट के बात करेगा, तो उसके लिए आर्टिकल 6 बनाया गया। अभी बुखारी साहब ये बताएं कि आप क्या उनका जो बयान है, आपने बयान सुने, आप समझते हैं उनका बयान दुरुस्त है? मैंने तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन बता दिया, मैंने तो कॉन्स्टिट्यूशन बताया। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है फेयर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस करवाना, और अगर कोई बंदा मैं या आप कहेंगे भाई जो फेयर फ्री एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं कराएगा, जो रिजल्ट बदलेगा, उसके साथ कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक उसको पूरी तरह सजा दी जाएगी, तो कोई गुनाह नहीं है इसमें। यही है भाई, हम आपके सामने खड़े हैं, 50 से ज़्यादा वोट आपको बदलेगी, तो इशू चीज़ नहीं है ये। सवाल आपकी स्टेटमेंट अब देखना ये है जी कि उनकी जो स्टेटमेंट आई है जो कि मीडिया में चली है, और जो ECP ने अभी हमें तो कॉन्ट्रैक्ट दिए ही कोई नहीं ना उसके, वो तो कॉपीज हमें प्रोवाइड करेंगे तो हम उसके ऊपर एड्रेस कर सकेंगे कि जी इन्होंने ये क्या लिखा है या क्या कहा है, कौन सी सही कही है, कौन सी नहीं, अपने पास से लगा दी है या बाकी कही है। ये चीज़ें तो तब आएंगी जब ऑन रिकॉर्ड ऑन पेपर हमें देंगे, जो आज उन्होंने नहीं दिए। उन्होंने कहा कि हम आपको प्रोवाइड करेंगे। क्यों ऐसे बयान को भरपूर हुए, क्या गांधी का कोई वहाँ पे खतरा है? और दूसरा ये है कि सुहेल अफरीदी जो कि खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर-ए-आला है, क्या इलेक्शन कमीशन से आपको इंसाफ की उम्मीद है? देखिए यार, बात यह है कि मैं तो आपके सामने खड़ा हूँ ना, इस्लामाबाद से इलेक्शन जीत के आज तक बड़ी हुई हमारी 50,000 वोटों से, तो ठीक है ना। तो बात यह है कि जिन्होंने 3 दिन में फैसला करना था वही बेचारे सारे के सारे आप देख रहे हैं 27वीं अमेंडमेंट कहाँ पर पहुँची है लेके सारे निज़ाम को। तो ये जो निज़ाम है ये अल्टीमेटली तो हक की फतह होनी है, इंसाफ की फतह होनी है। तारीखी के जो बादल हैं ये छिपेंगे और इंशाल्लाह जो है वो आवाम को आवाम का मैंडेट मिलेगा। अच्छा सर, ये बताइए, पॉलिटिक्स को कहते हैं कि जो मैच ये टेस्ट मैच का नाम है और उसको क्या भी समझते हैं कि निकल के जितना छक्के लगाई जा रही है, अग्रेसिव रोड पे आया जा रहे हैं, तो क्या आप ऐसा नहीं समझते कि विकेट उड़ने का खर्चा बोल्ड हो सकते हैं? किसकी बात करें? उन वालों की बात करें, उस पार्टी वालों की बात करें, उनसे तो बिकने हैं ही कोई नहीं भाई। वो तो वैसे ही जो है 2-2 पारियाँ आउट हो गई और अपनी बारी के बाद अब जो है ना वो दूसरी पारियाँ ले रहे हैं, उससे तो वैसे ही तो मंजिल जब्त हुई। थैंक यू। पाकिस्तान ने जो है CMKP को नोटिस किया हुआ था इन पर्सन अपीयरेंस का, जो NA-18 हरीपुर के अंदर जो बाई इलेक्शन होने जा रहा है, जिमनी इलेक्शन, उसके सिलसिले में उसमें आज मैं अपीयर हुआ। उसके अंदर CMKP सोहेल अफरीदी साहब की तरफ से हमने उसके अंदर मेमो ऑफ अपीयरेंस दी। इसके अलावा जो है हमारे साथ जो कंटेस्टेंट कैंडिडेट हैं शहनाज उमर अयूब खान साहबा, उनके कौंसल भी पेश हुए, उन्होंने भी इसके अंदर मेमो ऑफ अपीयरेंस दी इलेक्शन कमीशन के अंदर, और साथ एग्जामिशन भी हमने मांगी पर्सन अपीयरेंस के लिए CMKP की, जिसके ऊपर उन्होंने आज के लिए एग्जाम फरमाया उनको। और इंटरेस्टिंग चीज़ जो उसके अंदर ये हुई कि मैंने उनसे पूछा कि जी हमें कल की तारीख में हरीपुर के जो DRO हैं उन्होंने भी बुलाया हुआ है 11 बजे
تو اسی سیکشن 10 اور 18 کے تحت جو ہے انہوں نے بھی بلایا، اسی کے تحت آپ نے بھی بلایا ہوا ہے. تو ایشو یہ ہے کہ ہم ادھر جواب دیں گے ادھر دیں گے. آپ نے یہ جو مینٹینیبلٹی آف دی اپلیکیشن ہے یا مینٹینیبلٹی آف دی نوٹس ہے یہی انڈر کوشچن ہے، کیونکہ آپ نے خود نوٹس میں لکھا ہوا ہے کہ جو سی ایم صاحب نے اسپیچ کی ہے وہ حویلیاں تحصیل پہ کی ہے. حویلیاں تحصیل جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد میں آتا ہے، وہ ہری پور میں نہیں آتا. جبکہ آپ نے جو ہے الیکشن جو ہے وہ ہری پور میں ہو رہا ہے، یعنی 18 میں ہو رہا ہے. اس کا تو اس سے کوئی ریلیونس ہی نہیں ہے. اور میں نے اس کے اندر یہ بات کہی آرگومنٹ پہ کہ کل پی ایم یہاں سے بیٹھ کے پی ایم آفس سے تقریر کر دیتا ہے اور کوئی بات کہتا ہے، یا سی ایم پنجاب وہاں سے لاہور سے بیٹھے کرتی ہے، تو کیا وہ بھی انوالو ہوں گے؟ اس کو بھی آپ بلا لیں گے. اور اگر کسی دوسرے ضلع سے کوئی تقریر کر رہا ہے اور اس کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ وہ تقریر جو ہے وہ الیکشن پوز میں کوئی افیکٹو ہو سکتی ہے، تو پھر تو آپ کو سی ایم پنجاب کو بلانا چاہیے تھا، جنہوں نے بالکل ایڈجسٹنٹ تحصیل جو ہے جس کو تحصیل حسن آباد کہتے ہیں، جو کہ ہری پور کے ساتھ ایڈجسٹنٹ ہے، وہاں پر 2-3 ارب روپے کا وہ برن ہاسپٹل اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ دے کے گئے ہیں. تو دیٹ از آلسو اے پارٹ آف اٹ. تو یہ اگر آپ اس طرح خالی بنائیں گے تو یہ تو ڈسکریمنیشن میں آتا ہے، جس کے اوپر ہم نے ان سے کہا کہ جی ہم نے اس کے اندر پراپر مقررنامہ سبمٹ کرنا ہے، ہم نے رپلائی سبمٹ کرنا ہے، جس پہ انہوں نے ہماری جو ایگزیپشن تھی حاضری واپسی کی رشوت کیا لیتے ہیں. اور کیونکہ آج تو صرف مجھے ہونے کے لیے انفارم کیا گیا تھا اور میمو اپیرنس اس کے اندر دی نہ ہمارے پاس نوٹس کے علاوہ کوئی ڈاکومنٹ ہے، وہ اسی دن ہمیں ڈاکومنٹ لینے ہیں، کمپلینٹس لینی ہے، ساری چیزیں اس کا رپلائی سبمٹ ہونا ہے. تو انہوں نے آج ایڈجرن کیا اس کو، ڈیٹ ابھی اناؤنس نہیں کی. لیکن ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ آئی، انہوں نے کہا ہم انٹرم آرڈر پہ کرتے ہیں. تو انٹرم آرڈر ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا میں ہوں، میرے ساتھ اور کلاس کھڑے ہیں، آپ سب لوگوں کو پتا ہے کہ انٹرم آرڈر فار واٹ، کہ ابھی تک تو آپ نے یہ نہیں ڈیسیژن کرنا کہ یہ مینٹینیبل بھی ہے یا نہیں ہے. کل میں یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے اسپیچ کرتا ہوں تو الیکشن ہو رہا ہے کوئٹہ میں، تو کیا آپ کل بھی شروع کر دیں گے؟ اس طرح چیزیں نہیں ہوتی. اور ہم نے اس چیز کو ہائی لائٹ بھی کیا ان کے سامنے اور بتایا کہ جی یہ تو آپ کے دونوں نوٹسز ہیں، ڈی آر او ہری پور کا بھی اور آپ کا یہاں سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، ایک ہی سیکشن کے اوپر ہے، ایک ہی چیز کے اوپر ہے، ایک ہی کنٹینٹس کے اوپر ہے. اور دونوں کہتے ہیں اس کے اندر کہ تحصیل حویلیاں ضلع ایبٹ آباد کے اندر یہ جو بھی سی ایم صاحب نے اسپیچ کی تو اس کے کانٹیکٹس جو ہے وہاں کے تھے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نوٹس جو ہے وڈرا ہونا چاہیے، لیگلی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور اس طرح کے نوٹس جو ہے وہ دے کے ہمیں یہاں انگیج کر کے جو ہے یہ الیکشن میں جو ہے ڈیفینیٹلی جو ایک پارٹی ہے اس کو جو ہے فیور ہو سکتی ہے، مل سکتی ہے. تو اس طرح کے ڈیسیژنس جو ہیں، اس طرح کے نوٹس اس اسٹیج پہ جب الیکشن ہوتا پیک ہے اور ود ان 1 or 2 day الیکشن ہو جانے ہیں، تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ صحیح بات نہیں ہے. اس طرح کے نوٹس اس پوزیشن پہ اگر تو ڈی آر او کرتا نا، پہلے لا فالو ہوتا ہے، ڈی آر او کرتا، اس میں انکوائری ہوتی، اس کے بعد اگر کیا جاتا تو ہم کہتے ہیں اوکے فائن، آپ نے رولز ریگولیشن فالو کیے، آپ نے لاس فالو کر لیے. لیکن یہاں پر کیونکہ بلایا گیا ڈائریکٹلی اور اسی سیکشن کے تحت اسی ایک اسپیچ کے اگینسٹ، جس میں کل ہفتے والے دن ڈی آر او ہری پور نے بلایا ہوا ہے 11 بجے. تو دس از لٹل بٹ کنفیوژن بھی ہے اور میں کہتا ہوں کہ کنٹروورسی بھی کریٹ ہو گئی ہے. اور ای سی پی کو جو ہے شفافیت کا معیار جو ہے، شفافیت کی علامت جو ہے وہ قائم رکھنا مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے ان کے لیے، کیونکہ ان کا کام صرف فیئر فری ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروانا ہے. یہ پارٹی نہیں ہے اور پارٹی ہو بھی نہیں سکتے. کے پی کے آج جو ممبر تھے انہوں نے ایک کوشچن کیا